नाज़रीन आदाब कोशर खबरनामा है मीर हिलाल हांजूरी तुहंदिस खदमतस मज हाजिर। भारतीय जनता पार्टी पनुन इंतखाबी मंशूर जारी करित वोनमुत जे बीजेपी दफा 73 तो 35 खत्म करने बापत वाद बंद। पार्टी हेडक्वार्टर दिल्ली मज इंतखाबी मंशूर जारी करनस मुतलिक अकिस तकरीब दौरान बीजेपी सीनियर लीडर तो दाखिल वजीर राजनाथ सिंह वोनमुत जे तिहंज जमात यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने मख होल गंडित। तमो वोन जे दहशत गर्दी खिलाफ तो कौमी मुफाद अलावा राम मंदिर की तमीर बापत बीजेपी मौकफ वाजियत साफ। राष्ट्रवाद के प्रति हमारी पूरी प्रतिबद्धता है और इतना ही नहीं, आतंकवाद का जहां तक प्रश्न है उसके प्रति हमारी जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी थी, है और जब तक आतंकवाद समाप्त नहीं होगा तब तक हमारी यह जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी आतंकवाद के प्रति रहेगी। यूनिफॉर्म सिविल कोड इसके प्रति, इसको लागू करने के प्रति हमारी प्रतिबद्धता थी, है, इस काम को करेंगे। भारत में होने वाले इनफिल्ट्रेशन, अवैध घुसपैठ को रोकने के लिए जितनी भी सख्ती करनी होगी हम वो सख्ती करेंगे, लेकिन घुसपैठ को पूरी तरह से रोकेंगे। सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल के बारे में भी स्पष्ट करना चाहता हूं कि बिल्कुल दो टूक शब्दों में सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल को हम संसद के दोनों सदनों से पास कराएंगे और उसे हम लागू करेंगे। लेकिन यह भी आश्वस्त करना चाहते हैं, हम किसी भी राज्य की, चाहे कल्चरल हो अथवा लिंग्विस्टिक हो, आइडेंटिटी पर आंच नहीं आने देंगे। जो भी उनकी पहचान है उसकी पूरी तरह हम प्रिजर्व करेंगे उसे, और उसे हम पूरी तरह से प्रोटेक्ट करेंगे। सब मिला जुला कर कहना हो तो मैं कह सकता हूं कि देश की सुरक्षा के साथ हमारी सरकार किसी भी सूरत में समझौता नहीं करेगी। राम मंदिर का जहां तक प्रश्न है, पिछले चुनावी घोषणा पत्र में भी हम लोगों ने जो संकल्प किया था उसी संकल्प को हम दोहराते हैं। सभी संभावनाओं को तलाश करेंगे और हमारा यह प्रयत्न होगा कि जल्दी से जल्दी सौहार्दपूर्ण वातावरण में भव्य राम मंदिर का निर्माण हो जाए। साबिक वजीर आला तो जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस लीडर उमर अब्दुल्लाहन वोनमुत जे बीजेपी जम्मू कश्मीर खसूसी पोजिशन हट वसान यम किन दोहदिश 73 खत्म करने बयानात बीजेपी लीडरों तरफ दिन यवान छ। चिनार पार्क हंदवारे अकिस लुक जलसस खिताब करान वन उमर अब्दुल्लाहन जे तिम बीजेपी यह चैलेंज करान जे तिम हेकन दफा 73 कह नुकसान वातनवित तो कोशिश करनस पे हेकि मुल्क तो जम्मू कश्मीर दरमियान रिश्ते खत्म सपदित। आज सुबह बीजेपी ने अपना मंशूर का ऐलान किया, पुरानी बातें दोबारा दोहराई गई। कहीं मस्जिद की बात हुई, कहीं मंदिर की बात हुई, कहीं सिविल कोड की बात हुई, कॉमन सिविल कोड की, लेकिन सबसे ज्यादा जोर उन्होंने दिया तो 35A और 370 को हटाने के लिए। पता नहीं हमारी खसूसी पोजीशन उनके गले से उतरती क्यों नहीं है, वो समझ क्यों नहीं पाते। मोदी साहब, अमित शाह साहब, मैं आपको आज हंदवारा की सरजमीन पे चैलेंज करता हूं, नहीं हटा पाओगे आप। इस रियासत के लोग आपको इस बात की इजाजत नहीं देंगे। करिए दोस्ती आप उन लोगों के साथ जिन्होंने हमेशा सौदा किया है इस रियासत का, लेकिन उनकी दोस्ती आपको इस चीज में काम नहीं आएगी। साबिक वजीर आला तो नेशनल कॉन्फ्रेंस सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्लाहन वोनमुत जे योदवै बीजेपी जम्मू कश्मीर हासिल खसूसी दर्जे खत्म करने मख होल गंडित तत कर रियासतुक अवाम इन कोशिशन हुंद भरपूर मुकाबला। तमो वोन जे योदवै 73 फुटावन आव तेल रोज न रियासतस मज मुल्कुक झंड लहराने बापत कह मौजूद। इन कथन हज बाबत कर तमो आज हबकदल मुनवराबाद अकिस कन्वेंशनस खिताब करनस दौरान महाराजा हरी सिंह थोमुत 1927 मज युत डूगर यम लूक गन कम। दोस्त अस खतर तूत तिहंद खतर ये क्या उसको मिटाना चाहते हैं? समझते हैं कि बाहर से लाएंगे, बसाएंगे, हमारा नंबर कम कर देंगे, हम क्या सोते रहेंगे? हम इसका मुकाबला करेंगे इंशाअल्लाह, हम इसके खिलाफ खड़े हो जाएंगे।
370 वो कहते हो खत्म करो। अरे करोगे तो फिर इलाहाक किधर रहेगा? अल्लाह की कसम कहता हूं, मेरे ख्याल से अल्लाह को यही मंजूर होगा हम इससे आजाद हो जाएंगे। करें, हम भी देखते हैं, हम भी देखते हैं। मैं भी देखता हूं फिर कौन इनका झंडा खड़ा करने के लिए तैयार होगा। मैं भी देखता हूं, आप भी देखते हैं। पीपल्स कॉन्फ्रेंसिक सरबराह सज्जाद गनी लोनन वोनमुत जे दुनियाहस मज सह कह ताकत युस 5 दफा 73 खत्म करे। तिमो वोन जे फौजी ताकत सह मसल अंजरावन यिवान बल्कि कत बात जरिए मामलात हल करने आमद। मैं कह रहा हूं कि दुनिया की कोई ताकत न 370 को हटा सकती न 35 को हटा सकती। अगर इनको यहाँ हालात खराब करने हैं, यहाँ आग लगानी है, वो लगा सकते हैं, लेकिन ये हमारा हक है। इट इज एन आर्टिकल ऑफ ट्रस्ट। आई एश्योर यू, अगर ये होता है तो यहाँ कश्मीर में वो होगा जो पिछले 70 साल में नहीं देखा। ये एक बहुत बड़ा गलत स्टेप है और मुझे जहां तक ख्याल है कोई ऐसा जन्मा नहीं जो इन आर्टिकल्स को हटा पाए। सज्जाद गनी लोनन लगो नेशनल कॉन्फ्रेंस पे इल्जाम जे योदवै 1999 मज नेशनल कॉन्फ्रेंसन 2 रेतन सब्र कोरमुत आसहा रियासतस मज आसहा अंदरूनी खुदमुख्तरी बहाल गमज। जब हालात इस लेवल पर पहुंचे, जब इंशाल्लाह बातचीत होगी आर पार, जब इलाहिदगी पसंद भी होंगे, तब कुछ दिया जाएगा। इसको क्यों देंगे? इसका हाथ तो खून से रंगा है। लोग तो इससे आजादी नहीं लेंगे इसके हाथों। इंटरनल ऑटोनॉमी की तो बात ही नहीं है। आप इंटरनल ऑटोनॉमी को गंदा करना चाहते हो और ये तो देना ही नहीं चाहता है। जब इंटरनल ऑटोनॉमी मिल रही थी 1996 में, अगर इसके बाप ने सिर्फ और सिर्फ 2 महीना या 3 महीना इंतजार किया होता तो तब तो नरसिम्हा राव ने बोला था स्काई इज द लिमिट। तभी उठ के बोले नहीं हमें कुछ नहीं चाहिए, एक हुकूमत दो, इक़्तिदार दो, हम लड़ने के लिए तैयार हैं। तो क्या बोल रहे हैं? योदवै NIA तरफ दिल्ली तलब करने पते मीरवाइज मौली मोहम्मद उमर फारूक आज दिल्ली रवाना सपद। तत अनंतनाग बापत कांग्रेस उम्मीदवार तो पार्टी हिंद रियासती सदर गुलाम अहमद मीरन वोनमुत जे BJP इलेक्शन माहौल नजर तल थवित यम कार्रवाई अंजाम दिवान। तिमो वोन जे 5 वरियन रोज BJP बिल्कुल खामोश, येल जन वन मोअज़्ज़ज़ लोग तलब करित वोट हासिल करने की कोशिश करने यवान छे। ये जो इस तरह के सिलसिले, इस तरह के एक्शंस आज सेंट्रल गवर्नमेंट उठा रही है जब वो चुनावी मैदान में है, अगर उनके पास कोई ऐसा प्रूफ था तो 5 साल तो वही सरकार में थे, 5 साल तो सारी एजेंसीज उनके पास थी। अगर कोई प्रूफ होता तो 5 साल के दरमियान उनको ये एक्शन लेना चाहिए था। इस वक्त जो वो एक्शन ले रहे हैं, जो इस तरह के मुअज़्ज़ज़ लोगों को जो यहाँ पर हमारे मजहबी रहनुमा है उनको इस तरह से जो एम्ब्रेस करने की कोशिश कर रही है, वो सिर्फ रेस्ट ऑफ द कंट्री में अपना वोट पकाने की एक साजिश है। शुक्रिया। अवामी इत्तेहाद पार्टी हिंद श्रीनगर बापत उम्मीदवार बिलाल सुल्तानन वोनमुत जे पार्लिमानी इंतखाब सह अख मौका येले कश्तरन खानदानी राज निश नजात मिलित हेके। श्रीनगर अकिस प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान कर तिमो लुकन अपील जे तिम गसन तिमन वोट दित कामयाब बनावन युथ तिम मुल्क किस बड़िस ऐवानस मज लुकन हिंज तर्जुमानी करित हेकन। हमारी उम्मीद ये है कि हम उम्मीद रखते हैं, हमारी कोशिश भी है कि शहर खासकर श्रीनगर में जो बायकाट है, इस बायकाटी सियासत से हमारा नुकसान ही होता है। लोगों से हमारी पुरजोर अपील है कि वो निकलें, हमारी पार्टी को वोट करें। शाह फैसल साहब ने भी ओपनली हमें सपोर्ट दिया नॉर्थ में, और सेंट्रल में भी इंशाल्लाह हम उम्मीद रखते हैं वो हमें सपोर्ट करेंगे। बारामूला पार्लिमानी नशस्त बापत BJP उम्मीदवार मोहम्मद मकबूल वारन दावा कोर्मुत से अत हलकस मज लुक जोक दर जोक BJP मज शामिल गसान, यमकिन तिहज कामयाबी यकीनी बनेम। आज कुपवारे पार्टी वर्करन खिताब करने पते मीडिया सत कत करावन तिमो जे बारामूला सीट बापत आज BJP हवा चलान। जो लोगों का सपोर्ट हमारे साथ है, जैसे कि मीटिंगें हो रही हैं, जैसे कि लोग जोक दर जोक हमारे साथ मिल रहे हैं, उसमें जवान भी हैं, बूढ़े भी हैं, हर एक रंग है, महिला भी है, और हम पूर्ण विश्वास से कह रहे हैं ये सीट आज BJP के जोली में जाएगी। कांग्रेस पार्टी हिंद रियासती जनरल सेक्रेटरी सुरेंद्र सिंह चेनियन वोनमुत जे पतमन कैंसन वरियन मज मुल्क तो जम्मू कश्मीर मज पैदा सपदमतो हालातों किन
بدلاو انچ کافی ضرورت یت ملکس مز اخ سیکولر ماحول برقرار تھونے یہ کتن ہز باوت کر تمو آز منگہامہ ترال اننت ناگ پارلیمانی نشست باپت پارٹی امیدوار غلام احمد میر سندس حقس مز چناوی مہم جاری تھونس دوران ہم یہ کہتے ہیں کہ ایک بدلاؤ کی ضرورت ہے ملکی سطح پہ، اور یہاں جموں کشمیر میں بھی اسی بدلاؤ کو لے کے ہم لوگ چلے ہیں، اور ہمارے جو کانگریس کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ جی اے میر صاحب ہیں، اور ان کو کامیاب کریں، اور تاکہ ایک آواز جو ہے ہمارے جموں کشمیر ریاست کی، خاص کر بالخصوص ساؤتھ کشمیر کی، وہ بن کے پارلیمنٹ کے اندر جائے۔ جموں کشمیر ریاست کی جو بات ہے وہ اس بڑے ایوان میں جا کے وہ کریں، کیونکہ آنے والا کل جو ہوگا وہ کانگریس یدوی حکومتن فوجی کانوائی پیش نظر ہفتس مز دون دہن جوم سری نگر قومی وتہ پہ عام ٹریفکس پہ ٹھاک لگومت تت آز نامعلوم نفرو گلشن نگر بائی پاس سی آر پی ایف بنکرس پہ گرنیڈ چلومت، تاہم یہ گرنیڈ پھوتمت یم کن ات حملس مز کن نقصانچ کھانا اطلاع چھ یپر جموں کشمیر پیپلز موومنٹک سربراہ ڈاکٹر شاہ فیصلن سرکار کس تت فیصلس خلاف عدالتک دروازہ وویمت یتھ تحت قومی وتہ پہ دون دہن عام گاڑین پکنس پہ ٹھاک لاگن آمت یل زن عدالتن حکومتس نوٹس جاری کرت پن نقطہ نظر پیش کرنک حکم دتمت یہ معاملہ سنوائی باپت پگہ تہ لاگن آمت۔ جوائنٹ کنٹریکٹرز کوآرڈینیشن کمیٹی ہندین ذمہ دارن تو گورنر انتظامیہ درمیان سپز اخ میٹنگ منعقد یت مز ٹھیکدارن ہند مطالبات انزراؤن موقع اموراتن پہ غور خوض سپد۔ میڈیا سے کت کران وون جوائنٹ کنٹریکٹرز کوآرڈینیشن کمیٹی ہند صدر فاروق احمد ڈارن زِ 1.7 کروڑ رۄپین ہند واجب الادا بلن سان 4 نقاتی مطالبن ہند حل موقع سرکارن کینژن دہن ہز مہلت مجمز، یتھ دوران ٹھیکدارن مز یہ ومید گنیمت زِ سرکار طرف ین تہند مطالبات پورٕ کرنا، تاہم تمو پن احتجاج جاری تھونک ارادہ دہرومت۔ آج ہمیں سرکار کی طرف کال آئی میٹنگ کے لیے جوائنٹ کنٹریکٹرز کوآرڈینیشن کمیٹی کو، آپ ہمارے ساتھ میٹنگ کیجیے، جتنے بھی مطالبات ہیں آپ کے وہ آپ ہمارے پاس لائے، ہم اس پہ کنسس کریں گے۔ آج ہم گئے اس میٹنگ میں، جتنے بھی ٹینڈر 2019-2020 کے حوالے سے اب اپلوڈ ہو جائے گے پارٹیسپیشن کے لیے، اس میں یہ کنڈیشن ہونی چاہیے، یہ ایکارڈ ہونی چاہیے، فنڈز اویلیبل ہونے چاہیے، ٹیکنیکل سینکشن ہونی چاہیے اس میں، تبھی ہم ان ٹینڈروں کو پارٹیسپیٹ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو گورنر انتظامیہ کا جو میرے خیال سے رول رہا اس میٹنگ میں، بہت اچھا رول تھا ان کی طرف سے۔ ان لوگوں نے کہا ہمیں 2 دن آپ دیجیے تاکہ ہم چیف سیکرٹری کے ساتھ یہ بات کریں گے، کمشنر فائنانس کے ساتھ بات کریں گے، اور گورنر صاحب سے بھی ہم یہ بات کریں گے۔ ہمیں ایکسپیکٹ رحمان 2 دن تک ہمیں کال آئے گی جوائنٹ کنٹریکٹرز کوآرڈینیشن کمیٹی کو، ہم جموں جائیں گے، ان کے ساتھ ہم میٹنگ کریں گے۔ تب تک یہ جو ٹینڈر بائیکاٹ ہے، کاموں کا بائیکاٹ ہے، یہ جاری اور ساری رہے گا انشاءاللہ۔ کشمیر پی ایچ ای جوائنٹ امپلائیز ایسوسیشن ست وابستہ ملازمن ہند احتجاج رود آز 8 دہ تہ جاری، یتھ دوران تمو پنن مطالبن ہند حوالہ سرکارس سنجیدگی ورتاونچ اپیل کر۔ احتجاجس دوران ون تمو زِ سرکار طرف کتھ باتھ مز شرکت کرنچ دعوت ملنے پتہ تمن ومید بڑھیمز، اما پوز یدوے آز سرکار پن ہٹ درمی جاری تھو تو تیلے روز تہد احتجاج تہ لگاتار جاری۔ آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر پی ایچ ای جوائنٹ امپلائیز ایسوسیشن کے بینر تلے آج 8واں دن چل رہا ہے تالہ بند احتجاجی ہڑتال کا، اور آج ہم نے اپنے ذمہ داران جو ہمارے ڈویژنل اور سب ڈویژنل لیول کے ذمہ داران ہیں اور پروونس کے ذمہ داران ہیں، ان سب کو ہم نے یہاں پہ بلایا ہے احتجاج کے حوالے سے، اور احتجاج ہو رہا ہے۔ سرکار کی طرف سے دعوت آ گئی ہے بات چیت کے لیے، اور آج سرکار کی طرف سے جو دعوت آئی ہے لگتا ہے پیش رفت ہونے جا رہی ہے، اور اس کے بعد جو سرکار کے ساتھ بات چیت ہو جائے گی اس میں جو بھی فیصلہ آئے گا ہم سرکار میڈیا کے ساتھ شیئر کریں گے، اپنے لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اگر سرکار نے ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا، اگر سرکار نے ٹال مٹول کی پالیسی تارک نہیں کی تو ہمارا ہڑتال جاری و ساری رہے گا۔ بارہمولہ کے مقامی لوکو شکایت کرمت ڈاکٹر پیشہ ست وابستہ ڈاکٹر صاحبان سرکاری ہسپتالوں بجائے پرائیویٹ کلینکن پہ توجہ دیوان، یل زن پرائیویٹ کلینکن پہ مریضن نش زیادہ فیس وصول کرنے یوان تمو حکامس اپیل کرمت تم گھن ات شعبس جواب دہ بنانے موقع فوری قدم تلن۔ غریب عوام کو 2 ہاتھ لوٹنا کوئی اچھی بات نہیں ہے۔ ان کو چاہیے کہ جتنی بھی ان کی خدمات ہے وہ عوام کو اچھی طرح دے دیں، اور یہ لوٹنا یہ بند کر دیں۔
آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آج کل جو ڈاکٹر صاحبان ہیں یہاں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل بارہمولہ کی بات کیجیے یا اور جتنے بھی ہاسپٹل ہیں ان میں جو بھی ہمارے پاس اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہے یا سرجن ہے ان کا وہاں ہاسپٹل میں دل کم لگتا ہے اور کلینکس پر ان کا دل کچھ زیادہ لگتا ہے. ان کے خلاف ان کا ایک اپنا ہیلتھ کا اپنا ایک سسٹم ہوتا ہے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا جو یہ دیکھیں کہ جو ڈاکٹر صاحبان ہیں اپنی ڈیوٹی سر انجام دیتے ہیں کہ نہیں دیتے ہیں. آپ یہاں دیکھ لیجئے مارکیٹ میں دیکھ لیجئے 10 بجے ان کا رپورٹنگ ٹائم ہے اور یہ 11 بجے پہنچتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہیلتھ کے نام پر لوگوں کو لوٹ رہے ہیں. یپور ضلع ترقیتی کمشنر بارہمولہ جی این یتون یقین دیتمت زِ تم تلن یہ معاملہ صحت محکم کن ذمہ دارن ست یت لکن انصاف فراہم کرنے مکھ قانون تحت کارروائی انجام دینی ہے. ڈاکٹرز اگر کہیں جو ہے الیگل پریکٹس کرتے ہیں جو پرمیزیبل نہیں ہے دے ول ہیو ٹو فیس ایکشن. اور میں آج ہی جو یہاں ہمارے سی ایم او ہیں یا جو باقی لوگ اس سے منسلک ہیں ان سے بات کروں گا اور جو بھی ٹیمیں اس میں بنانے کی ضرورت ہوگی یا جو بھی لیگلی اس میں کوئی کارروائی کرنی ہوگی دیٹ ول بی ڈن. پہلے تو یہ ہے کہ کیا پریکٹس الاؤڈ ہے. اگر پریکٹس الاؤڈ نہیں ہے پھر تو سارا سسٹم ہی بند کرنا ہے. اگر پریکٹس الاؤڈ ہے پھر کس فارم میں الاؤڈ ہے کتنی فیس لینی ہے وہ ساری چیزیں دیکھ کر کے میں سی ایم او اور اس کی پوری ٹیم کو کہوں گا وہ اپنی ٹیم کو متحرک کرے تاکہ کسی قسم کو کسی پیشنٹ کو مشکل نہ آئے. گورنمنٹ ڈگری کالج پٹن تو سیریکلچر محکم کہ اتواس آئی آز کل رون چہ مہم تحت تل کل رون. ات موقع پہ آو ون سیریکلچر محکم طرف آئی پتمن دہن تہ ساس بد دیودار کل رون یل زن آئندہ تہ یہ سلسلہ جاری و ساری روزے. Now we have been celebrating this plantation drive in our college for the last 2 weeks. We have planted more than 100 deodar saplings here, and we have distributed around about 60 or 70 deodar saplings to different schools of our adjoining area. Now today we are planting the mulberry trees, more selva trees here, because we have got an memorandum of understanding with the Sericulture department. Their officer is here. We were expecting their district officers also. Now today we have planted the trees here, and with the help of the employees from the Sericulture department and also our NSS volunteers. ناظرین اتھ خبرن ہند بلٹن اند ٲسِن اجازت خدایس حوالہ.